50 साल नौकरी की हजरत अजमेरी ने और सारी सारी रात नफल पढ़े, सारा सारा दिन तबलीग की। आखिरी वक्त था, आखिरी अयाम चल रहे थे तो सारा सारा दिन रोते थे। तो गुलामों ने कहा सोने लोग तो गफलत में वक्त गुजार देते हैं और आपका ये हाल है कि आपने 50 साल ड्यूटी की है, इतने अमाल किए तो रोते क्यों हैं? फरमाने लगे यार तुम ठीक कहते हो, अमल तो हैं और बारगाहें भी तो देखो ना कितनी बड़ी है। अमल तो है पर जब गौर से देखता हूं तो उन बारगाहों के काबिल नहीं है। रोज अपने किरदार में खूबसूरती पैदा करने की कोशिश करना, रोज कोशिश करना कि मेरे अंदर कोई अच्छी तब्दीली आ जाए, कुछ मैं बदल जाऊं। जब सवेरे मैं उठूं तो मैं यार अजीब बात है ना, पैसे मैं रोज ज्यादा कमाना चाहता हूं तो नफल क्यों नहीं ज्यादा पढ़ना चाहता? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम थोड़े रिस्क पे राजी हो जाओ, अल्लाह तुम्हारी थोड़ी इबादत पे राजी हो जाएगा। अगर तुम्हें बहुत ज्यादा चाहिए तो सजदे भी तो बहुत ज्यादा चाहिए ना। लेकिन रोज एक नई गफलत अपने किरदार में बुलंदी लाने के, यानी रोज बंदा गिने शुमार करे कि यार एक रात मेरी और गुजर गई है, अभी तक मैं सच का आदी नहीं हुआ। यार जमाना बीत गया, बाल सफेद होने लग गए, अभी तक मैं रिज़्क़ हलाल का आदी नहीं हुआ। कितना वक्त गुजर गया, जो 40 साल का हो गया उसकी तो ज्यादा गुजर गई, थोड़ी बाकी रह गई। तो मैं अभी तक मेरे अंदर कोई तब्दीली नहीं आई। और फिर इतने लोग, मैंने इतने जनाजे उठाए। हम ना सारी जिंदगी कहते रहते हो जनाब बस पता नहीं किस वक्त चले जाना है। तो भाई अगर इतना आपको यकीन है तो उसकी तैयारी क्या है? ये सच तो सारी दुनिया बोलती है पर आधा बोलती है, पता नहीं जी कब चले जाना है। भैया तो आधा सच है, इससे अगला भी तो बोलो ना, उस जाने की तैयारी क्या है? इससे अगला सच भी बोलो, उसके लिए अमल क्या है, उसके लिए किरदार क्या है? हारून रशीद ने हजरत दाऊद ताई रहमतुल्लाह अलैह से कहा हुजूर दिल सख्त हो गया, कोई नसीहत कर दे। तो हजरत दाऊद ताई रहमतुल्लाह अलैह फरमाने लगे तुम्हारे वालिद कहाँ हैं? कहा कब्रिस्तान में। दादा कब्रिस्तान में? तुम्हारा एक भाई भी था, एक बेटा भी था, समझ आ रही है मेरी बातों की? कहा हजरत वो सारे कब्रिस्तान में। तो आप फरमाने लगे जिस बंदे ने इतने जनाजे पड़े हैं उसे मैं क्या नसीहत करूं? अब इतने लोग तो कब्रिस्तान छोड़ आया है तो तूने नहीं जाना, इतने जनाजे तूने पड़े हैं और अभी तू कह रहा है मैं नसीहत करूं? अजीज भाइयों, किरदार ज्यादा से ज्यादा खैर, ज्यादा से ज्यादा, अगर आप मेरी बात पे थोड़ी तवज्जो करें ना तो इस उम्मत के जो उस्ताद है ना उनका नाम हजरत अबू बकर सिद्दीक है। उम्मत मुस्लिमा ने किरदार की रोशनी, अमल की खूबसूरती, जज्बा इश्क रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर की गुलामी, वफा, अदब, ये सारा कुछ इस उम्मत ने हजरत सिद्दीक अकबर से सीखा है। उन्होंने हुजूर के बाद सारी उम्मत को सिखाया है कि किस तरह तुमने हुजूर से रिश्ता रखना है। आप कभी गौर करें ना इस शख्स पर, ये ताजर भी थे, नबी करीम अलैहिस्सलाम की खिदमत में हर वक्त हाजिर बाश भी रहते थे, ड्यूटी भी करते थे। जिस तरह का हुजूर हुक्म करते वो हुक्म भी पूरा करते थे। लेकिन आप कभी खूबसूरती देखें ना तो इस तरह नहीं है कि मैं निस्बत वाला हूं तो मैं करीब। हमारे यहाँ ना एक बहुत बड़ा तबका वो भी पैदा हो गया है जो कहता है मेरी निस्बत बड़ी करीब किया तो मुझे खैर है। और कुछ नात खां भी हमें मिल गए हैं, कुछ वाइज मिल गए, कुछ कवाल मिल गए, जो जन्नत बस 3, 4, 5 मिनट की बात है, आप जन्नती हैं, इतनी सी बात है। और अगर ज्यादा जल्दी जन्नत लेनी हो फिर आपके पास करारे नोटों की दथी होनी चाहिए और स्टेज के आपको करीब होना चाहिए, फिर तो बिल्कुल उसी वक्त नाम भी याद कर लिया जाता है और इश्क रसूल की डिग्री भी बांट दी जाती है, फिर तो बिल्कुल करीब है। भाई अम हसीबतुम अन तदखुलुल जन्नह, अल्लाह तो फरमाता है तुम आसान समझते हो जन्नत में चले जाओगे? ये तो बड़ा मुश्किल काम था, लेकिन यहाँ फटाफटी लोग इस पर सवार हो गए। हजरत अबू बकर सिद्दीक को आप देखें, हुजूर ने एक दिन पूछा, यूं सहाबा की सफ़ें, पूछा आज किसी ने रोजा रखा है? अर्ज की हुजूर मैंने रखा है। फरमाया आज किसी ने मिस्कीन को खाना खिलाया है? या रसूलल्लाह मैंने खिलाया है। आज किसी ने कोई जनाजा पढ़ा है? या रसूलल्लाह मैंने पढ़ा है। हुजूर ने फरमाया अबू बकर ये जो सलाहियतें तेरे अंदर है ना, अगर किसी बंदे में जमा हो जाए ना तो अल्लाह ताला उसे जन्नत ही अता फरमाता है, उसका लाजमी नतीजा जन्नत है। ये देखें जनाजा भी पढ़ रहे हैं, जो नबी करीम की नौकरी है वो अपनी जगह पे कायम है, जनाजे भी हैं, सदकात भी है, खैरात। इसके बाद आप देखिए हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं बूढ़ी अम्मा का काम भी कर आते थे हजरत सिद्दीक अकबर घर का जाके, उसके बर्तन भी मां जाते थे, बर्तन भी। कौन? अमीरुल मोमिनीन, खलीफा वक्त। जब आखिरत के लिए नेकियां इकट्ठी करनी हो ना झाड़ू के साथ, फिर जज्बा और होता है। उस बूढ़ी के बर्तन भी मां जाते, उसके घर में झाड़ू भी दे आते, उसे रोटी भी खिलाते। हजरत उमर फरमाते हैं अजीब नजारा मैंने देखा, जनाब सिद्दीक अकबर के विसाल को 3रा दिन था और मैं असर की नमाज के बाद मस्जिद नबवी शरीफ में बैठा था। 2-3 छोटी छोटी बच्चियां मेरे पास आई, कहने लगी चचा अब आप खलीफा बने?
میں نے کہا ہاں میری ذمہ داری لگی ہے. تو وہ کہنے لگی پھر آپ چلیں گے ہمارے ساتھ؟ میں نے کہا پتر تم نے کہاں لے جانا ہے؟ وہ کہنے لگی ہم نا 4-5 بہنیں ہیں, ہمارا بھائی کوئی نہیں, والد انتقال کر گئے, ہمارے گھر میں کچھ بکریاں ہیں. ابو بکر روز عصر کے بعد آتے تھے, ہماری بکریوں کا دودھ دھو کے ہمیں دے جاتے تھے, کچھ بیچ لیتی تھی گزارا ہو جاتا تھا, کچھ پی لیتی تھی پیٹ بھر جاتا تھا. چچا جان 3 دن ہو گئے میری بہنیں روتی ہیں, میری اماں روتی ہے, صدیق اکبر وصال کر گئے, آپ چلیں گے؟ حضرت عمر فاروق کہتے ہیں بڑی چیزوں کا تو مجھے پتا تھا, اس کا تو پتہ ہی نہیں تھا, آپ چلیں گے؟ میں نے کہا ہاں بیٹا میں چلوں گا. بیٹیاں آگے آگے چلنے لگی, سیدنا فاروق اعظم پیچھے پیچھے روتے جا رہے. رستے میں ایک صحابی ملے, کہنے لگے عمر کہاں جا رہے ہو روتے ہوئے؟ تو فرمانے لگے یار ابو بکر صدیق میرے لیے رستہ ہی بڑا مشکل کر گیا ہے, جگر راہ وفا میں نقش ایسے چھوڑ آیا ہوں, میں جس منزل سے گزرا ہوں وہ اب تک یاد کرتی ہے. کیسے ان کے رستوں پہ چلا جائے؟ اپنے کردار میں روز ایک نیکی کو شامل کرنا, کچھ نہ کچھ. ہم نے نا بڑی حدیثیں سنی اور بڑی پڑھی اور بڑی لوگوں کے سامنے بیان کی علماء نے. میں بس بڑی جلدی بات ختم کرنے لگا ہوں, آپ میری بات پر توجہ کریں. ہم نے 20 دفعہ اپنے علماء سے سنا کہ جو بندہ سڑک سے درخت کاٹ دیا جس نے کہ یہ درخت رکاوٹ بنتا تھا وہ بندہ جنت میں گیا, جس نے کانٹا اٹھا دیا روڑا اٹھا دیا وہ جنت میں گیا. سنی نا حدیث ہم نے؟ ہاں نہ تو کرے نا. لیکن میرا سوال یہ ہے کہ اتنے لوگوں نے حدیثیں سنی پھر روڑے اٹھائے کیوں نہیں جا رہے سڑکوں سے؟ پھر تو وہیں کیچڑ سارا پھینکا جاتا ہے, کچرا پھینکا جاتا ہے. اتنی دفعہ سنی یہ حدیث, شاید ہر بندے کو یاد ہو. ایک طوائف نے کتے کو پانی پلایا تھا تو رب نے اس کی بخشش کر دی. سب کو آتی ہے؟ ہاں تو کرے نا یار. آپ کو بھی آتی ہے جی؟ سب کو پتہ ہے نا حدیث پاک کا. لیکن میرے روڈ پہ تو کتا اگر مر جائے سڑک پہ تو مرے ہوئے کو بھی کوئی لکڑی سے اٹھا کے سائڈ پہ نہیں کرتا, وہ گاڑیوں کے ٹائروں کے ساتھ مسلا جاتا ہے وہ, اور اس کا گوشت ٹائروں سے لگ کر سڑک سے اٹھتا ہے. بھئی یہ حدیث تو گونجی ہر جمعے میں کہ کتے کو پانی پلانے والی بی بی بخشی گئی, تو اس زخمی کتے کو کس نے اٹھانا تھا؟ مرے ہوئے کو روڈ سے سائڈ پہ ہی کوئی کر دیتا. کیا ہم نے دین صرف یہ ہے کہ تقریبات کی نظر کر دیا ہے, کانوں کی ذائقے کے لیے رہ گیا ہے؟ ہمارا ذہن بن گیا کہ ہم نے تقریر سننی ہے جمعے والے دن 30 منٹ کی 40 منٹ. یہ تو سارے کا سارا دین عمل کے لیے آیا. میں برطانیہ میں روڈ پہ سفر کر رہا تھا تو ایک جگہ پہ ٹریفک بلاک ہو گئی, تو میں نے پوچھا دوست سے کہ مجھے تو کہیں پہنچنا تھا, تو معمہ کیا ہے؟ وہ کہنے لگے کتے کا ایکسیڈنٹ ہو گیا, ایمبولینس آئی ہے کتا اٹھانے کے لیے. تو میں اپنے اوپر افسوس کر رہا تھا کہ میرے روڈ پہ تو کتا مر جائے تو وہ ٹائروں سے مسل کے جاتا ہے, حالانکہ یہ ورثہ تو ہمارا ہے, یہ تو ہمیں ہمارے نبی نے سکھایا کہ جو کتے کو پانی پلائے رب تعالیٰ تو اس کے پچھلے سارے گناہ ہی معاف کر دیتا ہے. میرے دوستو اپنے لیے کوئی خیر کا عمل, کوئی اچھی بات, کوئی کارنامہ. کل مجھے پہلے بھی خیر میں سوال کا جواب دے چکا ہوں. کل صبح ایک دوست نے مجھے میسج کیا کہ یہ ذرا سوال کا جواب دے, میں نے سنا ہے کسی نے کہا ہے کہ مسجد میں سیمنٹ کا توڑا دینے سے بہتر ہے کسی غریب کو آٹے کا تھیلا دے دیا جائے. میں نے کہا یار یہ نئی شرارت ہے, اس کا معنی ہے, میری بات کی سمجھ آ رہی ہے؟ نہیں کوئی ایسی بات چھیڑو جس سے لوگ بحث کریں. وہ میں نے کہا اسے کو چل یار تو تھیلا ہی دے تو صحیح نہ, کچھ تو کرنا, کوئی کام تو کر میرے بھائی, رٹا ڈالنے کی کیا ضرورت ہے, کوئی نیکی کرو. باقی اگر آپ مجھ سے پوچھیں تو کائنات میں سب سے زیادہ غریبوں کی بات میرے نبی پاک نے کی ہے, اور حضور نے مدینے آ کے پہلے مسجد بنائی تھی, مسجد پہلے بنائی. ہم نے کچھ کرنا نہیں. میں آپ کو بتاؤں میری گلی میں جتنے غریب لوگ ہیں نا, میرا خیال ہے گلی کے امیر لوگ ہی ملے تو ان غریبوں کے اوپر دست شفقت رکھا جا سکتا ہے. لیکن میں تو اپنے محل کو ڈبل کرنا چاہتا ہوں, مجھے غریبوں سے کیا لگے. میرا تو معاملہ صرف اس حد تک ہے کہ میرا گھر بچتا ہے کہ نہیں. ایسی ہوا چلی ہے, ہر شخص سوچتا ہے تمام شہر جلے بس ایک میرا گھر نہ جلے, مر جائے ساری دنیا میں بچ جاؤں. یہ سوچ مسلمان کی نہیں, یہ خود غرض لوگوں کی سوچ ہے. یہ لوگوں کی سوچ ہے جو اپنے لیے جیتے ہیں اور اپنے لیے مر جائیں گے. بات ختم کرنے لگا ہوں, آپ توجہ کریں گے. ایک 100 گھر تھا مدینہ منورہ میں. کتنا جی؟ 100 گھر. اس 100 گھر میں 3 وقت روٹی بھی جاتی تھی, بچوں کے کپڑے بھی جاتے تھے, کوئی بیمار ہوتا تھا تو دوا کے پیسے بھی جاتے تھے. 100 گھر تھا. اور میری طرف دیکھنا میرے یارو, 100 گھر میں روٹی جاتی تھی پر کسی کو پتہ نہیں تھا کون دے جاتا ہے. امام ابو نعیم کو پڑھیں, انہوں نے لکھا ہے 100 گھر. ایک آدمی نقاب پوش رات کو آتا ہے, دروازے پہ کھانا دے جاتا ہے, نام پوچھو تو ناراض ہوتا ہے, اس سے پوچھو آپ کون ہے تو ناراض ہو جاتا ہے. 100 گھر میں روٹی جاتی ہے, 100 گھر میں. پھر اچانک کئی سال لنگر آتا رہا, کھانے آتے رہے, پھر اچانک کھانا آنا بند ہوا. پھر غریبوں کے بچے ایک دوسرے سے پوچھنے لگے تیرے گھر بھی روٹی نہیں آتی؟
तेरे घर भी नहीं आती। अखां जदों मीटियां जमाना मैनू रोवेगा, अपना ते अपना बेगाना मैनू रोवेगा। जदों ना मैं दिसया मेखाना नू मेखाने विच फिर जाम टुट जाणगे, ये मेखाना मैनू रोवेगा। कई लुक लुक रोणगे ते कई बुक बुक रोणगे। गलियां दा याना ते सियाना मैनू रोवेगा। तो पता करो यार, कब से नहीं तेरे घर आया? जब लोग तारीखें मिलाने लगे तो एक ने कहा मेरे घर 18 मुहर्रम से नहीं, उसने कहा हाँ हाँ 18 मुहर्रम से मेरे घर भी नहीं आया, वो फलां घर भी 18 मुहर्रम से नहीं आया खाना। जब तहकीक शुरू हुई तो पता चला, पता करो 18 मुहर्रम को किसका इंतकाल हुआ है। जब लोग ढूंढने लगे तो पता चला 18 मुहर्रम को इमाम ज़ैनुल आबिदीन का इंतकाल। इमाम अली मकाम का शहजादा अपने पुश्त पर आटे की बोरियां रख के गरीबों के घरों में पहुंचाता। साहिबजादे कहते हैं, मैं कहता अब्बा जी आप बूढ़े हैं, वजन उठाते हैं, मैं ना दे आऊं? तो फरमाते पुत्र अगर तू जाएगा तो फिर तुझे उस गरीब का नाम भी मुझे बताना पड़ेगा, और मैं किसी को रुसवा नहीं कर सकता, ये मेरा और मेरे रब का राज है। ओ सजनों, कुछ नेकियां छुपा लो जो सिर्फ कयामत में खुले। जिस तरह कुछ पैसे नहीं अलग किए होते कि मुश्किल वक्त आ गया तो काम आएंगे, कुछ नेकियां भी अलग कर लो। न पता हो किसी बंदे को, हमें पता हो या हमारे रब करीम को पता हो, अलग कर लो। वरना हमने खुद दुनिया में लालच पैदा किया है, हमने खुद बच्चों से कहा है पैसे ज्यादा कमाओ। इसलिए बच्चे अब्बा जी से भी कहने लग गए हैं कि आप कोई ढंग का काम कर लेते तो आज हमारे घर में पैसे ना होते। सब रिश्ते इसी तरह के बन गए। वापस लौटे, जाने का वक्त करीब आ गया है। कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई फर्क। अगर इस शहर को फर्क पड़ता तो हजरत मुहद्दिस आजम के जाने से पड़ता, और अगर नहीं पड़ा तो फिर किसी के जाने से पड़ सकता नहीं पड़ सकता। वो पईयां दिस दियां कबरां जिन्हां ते फुल पे, उधरों कोई नहीं जे आमदा, इधरों लखां गए ते उठ फरीदा सुत्या, झाड़ू दे मसीत। ओए तू सुत्ता है रब जागदा, तेरी डाडे नाल प्रीत, उठ ना फरीदा सुत्या। हुण ते दाड़ी आ गई पूर, अग्गा नेड़े आ गई, पिछा रह गई दूर, ते उठ ना फरीदा सुत्या। खलकत वेखन जा, उम्मते कोई मिल जाई बख्शिया ते तू ही बख्शिया जा। अल्लाह ताला हमारे भाई की वालदा की मगफिरत फरमाए। अपने दौर को देखा तो फिर इकबाल अपने दौर को देख के क्या लिखते हैं? इकबाल कहते हैं खिर्द ने कह भी दिया ला इला तो क्या हासिल, दिलो निगाह मुसलमान नहीं तो कुछ भी नहीं है। अब हजरत मैं इस शेर को अगर पंजाबी में इसका मफहूम बयान करूं तो इकबाल कह रहे हैं कि यार तुसी इथों पढ़दे हो, तुसी इथों नहीं पढ़दे, तुसी सिर्फ इथों पढ़दे हो, इथों नहीं। ला इलाहा इल्लल्लाह सिर्फ इधर है, इधर नहीं है। अल्लाह सिर्फ इधर है, इधर नहीं है। दुरूद पाक सिर्फ इधर है, इधर नहीं। और याद रखें ये भी पढ़ता है हजरत, मेरे इमाम कह नहीं रहे दिल है वो दिल जो तेरी याद से ममूर रहा है, पढ़ता है हजरत साहब, ये भी पढ़ता है। लेकिन इकबाल अपने दौर के लोगों से क्या गिला करते थे कि तुम इधर से पढ़ते हो, इधर से नहीं पढ़ते। चलो इकबाल की बात तो हम तक आ गई, लेकिन एक बात मैं करने लगा हूं, लेकिन मेरी बात इकबाल तक जा सकेगी नहीं, लेकिन मैं कहूंगा जरूर। इकबाल तुझे अपने जमाने से गिला था कि इधर से पढ़ते हो, इधर से नहीं पढ़ते। जरा मेरा भी तो जमाना देख, अब इधर से भी नहीं पढ़ते, मेरा भी तो जमाना देख। तुझे अपने जमाने से गिला था कि इधर से पढ़ते हो, इधर से नहीं पढ़ते, मेरा भी तो जमाना देखना। अब ना इधर से पढ़ते हैं और ना इधर से पढ़ते। मैं किसी एक बंदे से नहीं कहूंगा कि मुझे जवाब दो, लेकिन खुद को जवाब जरूर देना है। सुबह जब से बेदार हुए हैं, 7 बजे उठे, 7:15 उठे, 7:30 उठे, तब से लेकर अब तक स्पेशल अल्लाह पाक का नाम कितनी बार लिया? दुराने गुफ्तगू अल्लाह दी कसमें वो नहीं मैं पूछ रहा, स्पेशल कितनी बार अल्लाह पाक का नाम लिया है? ऊंची नहीं जवाब दे, लेकिन खुद को तो जवाब दो ना यार, कितनी बार नाम लिया है? सुबह से लेकर तब तक कितनी बार दुरूद पाक पढ़ा है? सुबह से लेकर अब तक कितनी कुरान पाक की आयत तिलावत की? तो मैं कहूंगा इकबाल तेरा दौर चंगा था मेरे दौर से, वो कम से कम इधर से तो पढ़ते थे। अब देख कैसा जमाना आया, ना इधर से और ना ही इधर से। इसलिए पुत्र अब मैं इस चैप्टर को तो नहीं खोलूंगा, बात लंबी हो जाएगी, लेकिन मैं गुजारिश करूंगा यार कम से कम ऐसे ही पका लो। अल्लाह हज़रत ऐसे ऐसे बाकमाल लोग हमने हो गुजरे कि सिर्फ ऐथे नहीं, सिर्फ ऐथे नहीं, बल्कि उन्होंने लू लू में पका लिया। ये हजरत शाह हुसैन रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने कहा नहीं, रब्बा मेरे हाल दा महरम तू है, रब्बा मेरे हाल दा महरम तू है, अंदर तू है, बाहर तू है, रोम रोम विच तू है, कहे फकीर हुसैन ने माना मेरा सब कुछ तू है। हम तो इधर से भी जाने को हैं, इधर भी इधर भी इधर भी। मेरे सैयदी हकीम अब्दुल्लाही रहमतुल्लाहि तआला अलैह, मेरे दादा मुर्शिद, आपने हुजूर अमीर मिल्लत पीर सैयद जमात अली शाह रहमतुल्लाहि तआला अलैह का ज़माना पाया, सोहबत भी इख्तियार की, सिलसिला अलिया नक्शबंदिया में दोबारा आपसे खिरका खिलाफत इजाज़त भी मिली। पहली इजाज़त अपने वाले साहब से थी, हकीम खादिम अली रहमतुल्लाहि तआला। तो
تو آپ بڑی باتیں سنایا کرتے تھے حکیم عبداللہ رحمۃ اللہ تعالیٰ نے پیر سید جماعت علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ، تو آپ فرماتے ہیں کہ حضور پیر سید جماعت علی شاہ صاحب نے جب بیمار ہوئے وصال سے پہلے تو ڈاکٹر کو بلوایا گیا. اللہ آپ بتاتے ہیں کہ پیر سید جماعت علی شاہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا طریقہ تھا کہ ڈاکٹر کو یا حکیم کو بلواتے جب علیل ہوتے تو پوچھتے کہ مجھے کیا مرض ہے، بس انہیں تشخیص کرنی، حضور آپ کو بخار ہے بڑا سخت، پوچھنا کتنے دن میں آرام آئے گا، اس نے عرض کرنی حضور یہ تو اللہ کی ذات بہتر جانتی ہے. فرمانی تیرا تجربہ کیا کہتا ہے؟ اس نے عرض کرنی حضور سخت بخار ہے، میرے خیال سے 7 دن لگ جائیں گے. پھر پوچھنا ایک دن کی دوائی کے کتنے پیسے بنتے ہیں؟ اس نے کہا حضور ایک دن کی دوائی کے 1 روپیہ بنتا ہے. تو 7 دن کے حساب سے 7 روپے اللہ کے راستے میں دے دیتے تھے، دوائی نہیں کھایا کرتے تھے. لیکن چلو یہ میں نے ویسے بات سنا دی، لیکن آپ نے اور میں نے یہ کرنا کیونکہ ہم پہ یہ نسخہ کام کرے گا، کیونکہ دیکھ رہے یہ سوچی بڑا یار مصباح صاحب کہہ گئے انہوں پتہ نہیں رام بھی آندہ کہ نہیں، اس لیے یہ نسخہ آپ پہ اور مجھ پہ کام کرے گا. لیکن کیونکہ ادھر یقین کامل تھا کہ میرے محبوب فرما رہے ہیں صدقہ بلا کو ٹال دیتا ہے. ہم نہیں یقین کی اس منظر پہ چھوڑو جی، بالکل ہی یہ جمعے والے دن حضرت کافی احباب آتے ہیں. اب تو خیر سب کو پتہ ہے یہ نہیں کام کرتا تو پھر نہیں آتے لوگ کہ حضرت فلاں کام ہے تو کوئی تعویذ دے دیں. تو میں کہتا ہوں نہیں تو یہ نا اتنی بار پڑھ. وہ کہتا نہیں حضرت تعویذ دے دیں. اور میں نے یار تو پڑھ نہیں حضرت لکھنا لو کہنے دے. اور میں نے کہا یہ تعویذ لکھنے کو کتاب تو نہیں لکھنی پوری، ایک منٹ نہیں لگتا تعویذ لکھ دیتا بندہ. لیکن میں کو تعویذ کے خلاف نہیں، لیکن تو پڑھ، ثواب بھی ہوگا، تیرے نامہ اعمال میں نیکیاں بھی لکھی جائیں گی اور پڑھنے کی برکت سے تیری مشکل بھی آسان ہو جائے گی. لیکن حضرت صاحب لوگ پڑھنے کے لیے مانتے. آپ نے کچھ محنت کر کے اگر کسی کو منا ہی لیا تو پتہ کیا ہوتا ہے، اکثر وہ پیشتر چلے جاتے ہیں لیکن پھر واپس آتے ہیں، مصباح صاحب میں بڑا پریشان ہوں، پڑھنے سے کام تو ہو جائے گا نا. لیکن دوسری طرف کیا ہے، سر درد ہو نا تو پیناڈول کی ٹیبلٹ کھا کے نا کیا کہتے ہیں ہم، نہیں ہے کھا دی یہ پیناڈول آپ 10 منٹ آرام آئیے گا. پیناڈول پہ یقین ہے لیکن ان کے نام پہ یقین ہے. میں نے بات غلط تو نہیں کی؟ کہتے ہیں نا پیناڈول کھا کے، نہیں آپ کو کیسے پتا چل گیا کہ 10 منٹ میں آرام آ جائے گا؟ ڈسپرین کھا کے ہم کہتے ہیں کھا دی یہ گولی ڈسپرین دی ٹکی 10 منٹ میں آرام آ جاتا، تینوں کیوں پتا آ جاتا؟ کھا دی یہ بروفین آپ 10 منٹ آرام آئے، تینوں کیوں پتا آرام آ جاتا؟ جب ان کے نام کی باری آئے تو پوچھتے ہو نہیں کام تو ہو جائے گا نا نیا، تو ڈسپلین والی کہتے ہو نہیں 10 منٹ آرام آ جائے گا. پھر ادھر اقبال نے کہا تھا بتوں سے تجھ کو امیدیں خدا سے نہ امیدیں، بتوں سے تجھ کو امیدیں خدا سے نہ امیدی، بتا تو صحیح کہ کافری کیا ہے. اس لیے پتر بڑے لوگ بڑی باتیں ہیں. آپ فرماتے ہیں کہ وصال کا وقت تھا، ڈاکٹر کو بلایا گیا جیسے سارے ڈاکٹر کرتے ہیں. اس نے بھی وہ کان میں وہ اسٹیتھوسکوپ لگایا اور حضرت کے دل کی دھڑکن چیک کرنے کے لیے نا تو اس نے وہ ایتھے وہ رکھا، لیکن ساتھ ہی اس نے پیچھے کر لیا. پھر اس نے ادھر رکھا، پھر اس نے پیچھے کر لیا. پھر آپ فرماتے ہیں کہ اس نے یہ پیچھے بھی لگایا، پھر اس نے پیچھے کر لیا. پھر کبھی بازوؤں پہ لگائے، کبھی پیٹ پہ لگائے، کبھی رانوں پہ لگائے، کبھی پنڈلیوں پہ لگائے، ادھر اور پیچھے. تو آپ کو اور مجھے بھی کئی بار ڈاکٹر نے لگا کے چیک کیا ہے، یہ معمول کی بات ہے. لیکن اگر ڈاکٹر جگہ جگہ لگانا شروع کر دے تو ظاہر ہے پھر کوئی نہ کوئی تو بول ہی پڑے گا نا، اور ڈاکٹر یہ کیا کر رہا ہے، یہ کیا جگہ جگہ لگا کے چیک کر رہا ہے. تو فرماتے ہیں وہ پاس کھڑا کو بندہ بول ہی پڑا. اس نے کہا ڈاکٹر یہ کیا جگہ جگہ لگا کے چیک کر رہا ہے؟ تو ڈاکٹر کا بیان تھا یار جدھر لگاتا ہوں ایک کی آواز آتی ہے اللہ، جدھر لگاتا ہوں ایک کی آواز آتی ہے اللہ. حضرت ہم سے تو ادھر نہیں پکایا گیا لیکن انہوں نے لو لو میں پکایا. ربا میرے حال دا محرم تو ہے، اندر تو ہے، باہر تو ہے، روم روم بچ تو ہے. کہے فقیر حسین نے ماڑا میرا سب کچھ تو ہے. اللہ کا واسطہ دیتا ہوں پڑھا کرو یاد، اور بغیر کہے پڑھا کرو، اور پھر صرف محفلوں میں نہیں پڑھا کرو. خوب اپنے اللہ اور اللہ کے رسول پاک علیہ صلاۃ والسلام کو یاد کرو. یہ محمد حسین بغدادی رحمۃ اللہ تعالی علیہ بہت بڑے عالم دین تھے، صوفی بھی تھے بہت بڑے. فرماتے ہیں کہ میں نے کسی نے مشورہ دیا کہ محمد حسین آپ کو لونڈی خرید لیں تاکہ وہ دنیا کے کاموں میں وہ آپ کو کفایت کرے، وہ آپ کے کام کر دیا کرے تاکہ آپ دین کو اور وقت دیں. تو فرماتے ہیں میں بلار گیا، وہاں ایک لونڈی میں نے خریدی. تو فرماتے ہیں اللہ نے دنیا مجھ پہ بڑی فراخ کی تھی، کشادہ کی تھی دنیا، اللہ نے بہت مجھے دے رکھا تھا، گھر میرا بہت بڑا تھا. آپ فرماتے ہیں میں اس کو گھر لے آیا، میں نے اس کو گھر کے نا سارے کمرے وزٹ کروائے. میں نے کہا یہ بھی کمرہ فارغ ہی ہے، یہ کمرہ بھی فارغ ہے، یہ رکھ لے بس جو تیری مرضی ہے. تو کہتے پورے گھر میں ایک کمرہ ایسا تھا کہ جس میں سامان وغیرہ کوئی نہیں تھا، اس میں گھر کا نا فالتو اور ٹوٹا سامان پڑا ہوا تھا. باقی جتنے بھی کمرے تھے بہترین پلنگ شلنگ دوست دور کی تیاری زبائے شرائش تھی ہر کمرے میں موجود تھی. وہ واحد کمرہ تھا جس میں گھر کا فالتو اور ٹوٹا سامان پڑا ہوا تھا. سارا گھر دکھایا، میں نے کہا جو رکھنا کمرہ رکھ لے. تو آپ فرماتے ہیں وہ سارے سونے سونے کمرے چھوڑ کے نا میری کہتی محمد حسین میں یہ والا کمرہ رکھوں گی جس میں گھر کا ٹوٹا اور فالتو سامان پڑا. آپ فرماتے ہیں مجھے بڑی حیرانگی ہوئی یہ اتنے سونے سونے کمرے چھوڑ کے کون سا کمرہ پسند کر رہی ہے. تو فرماتے میں نے کہا گھر میں اتنے سونے سونے کمرے ہیں
تو سارے سونے کمرے چھوڑ کے تجھے کون سا کمرہ پسند کر رہی ہے؟ فرمایا تو اس نے بڑا کمال جواب دیا. مجھے کہتی محمد حسین آپ کو کس نے کہہ دیا کہ کمرے سامان سے سونے ہوتے ہیں؟ کمرے تو یار کی یاد سے سونے ہوتے ہیں. میں جس کمرے میں رہوں گی میں اپنے یار کو یاد کروں گی, کمرہ سونا ہو جائے گا. صاحب پتہ ہے ہمارے گھر اب کیوں سونے نہیں رہے؟ کیونکہ ہمارے گھروں میں یار کا ذکر نہیں ہوتا. ٹیلاں بڑیاں مہنگیاں لائیں نچیلیاں. تو اللہ کے بندو علماء بیٹھے ہوئے ہیں, نبی پاک علیہ السلام مردوں کو حکم دے رہے ہیں کہ اپنی نمازوں کا کچھ حصہ اپنے گھروں کے لیے بھی رکھو, اور اپنے گھروں کو قبرستان, جسے پتہ چلا جس گھر میں نماز نہیں پڑھی جاتی وہ گھر, اس لیے حضرت اپنے گھر قبرستان نہ بناؤ, اپنے گھر سونے بناؤ. اور گھر سونے کیسے ہوں گے؟ جب ان گھروں میں اللہ اور اللہ کے رسول کا ذکر ہوگا. ایسا پرانے لوگ غریب سنسی میر ہیں پرانے لوگوں نے, یا اس سے جو 40 سال 50 سال پہلے مسلمان تھے وہ غریب تھے بڑے, ہماری طرح ان کے پاس پیسے نہیں تھے, ان کے پنڈا نے بھی سوکھے ہو گئے بڑے. لیکن حضرت جی 11ویں سارے ہی دواندے ہوں سر ساڑے کل پیسے بھی آ گئے نے, تعلیم بھی آ گئی ہے, لیکن اللہ نو یاد کرن دا بہانا سی اپنے گھراں وچ کٹ چڑے. سادے سن حضرت بچے پالنے جی وڈی 11ویں تے کرنا ہے, بہانا ہے نا اللہ کو یاد کرنے کا. بھائی 11ویں شریف بہانا ہے اللہ کو یاد کرنے کا, اس سے زیادہ کیا آپ 11ویں کو سمجھتے ہیں؟ باقی اہمی لفظوں کا پیر ہے. ہر گھر میں حضرت جی جمعرات کو ختم ہوتا تھا, اللہ ان بیچاروں کے پاس کچھ نہیں ہوتا تھا, خود بھوکے لوگ تھے, لیکن کوئی نہ کوئی بہانہ بنا کے وہ گھر میں اللہ اور اللہ کے رسول کے یاد کا کچھ سلسلہ کر ہی لیتے تھے. حضرت پیسے بھی ہمارے پاس بڑے آ گئے ہیں, پر بھی ہم نے کچھ 4 کتابیں لی ہیں, لیکن یہ چیزیں یہ بہانے ہم نے اپنے گھروں سے نکال دی ہیں. یہ چیزیں ہم نے اپنے گھروں سے نکال دی. پھر اب کیا ہے؟ اب ہمارے گھر سونے کرو اپنے گھر. حضرت صاحب میں نے کہا نا میں دل کا چیپٹر نہیں کھولوں گا, میں بس اتنی گزارش کروں گا. انہوں نے ایتھے بھی پکایا, انہوں نے ایتھے بھی پکایا, کم از کم اسی ایتھے تے پکائیے نا یار, ہم ادھر سے بھی گئے. اور حضرت صاحب مولن وال والو یاد رکھنا حدیث پاک کا جے نہ پکایا نہ یاد کیتا تو سن لو. پھر نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا بندے کو اللہ کی جناب میں پیش کیا جائے گا. یہ ماشاءاللہ تصور صاحب بیٹھے ہیں, حضرت صاحب بیٹھے ہیں, کیونکہ یہ ایک ماحول سے وابستہ ہیں, دعوت اسلامی سے وابستہ ہیں. پھر وہاں پوری تربیت کی جاتی ہے, کلاموں کا انتخاب اچھا ہوتا ہے, بتایا جاتا ہے, سکھایا جاتا ہے یہ پڑھنا ہے یہ نہیں پڑھنا, ٹھیک ہے. تو باقی تو کیونکہ اسٹیجوں پہ آج کل اس طرح کے کلام چل رہے ہیں کہ جی مینو روز حشر دا ڈرنا, تو جہنم میں کیا میرا سایہ بھی نہ جائے گا, مجھے دیکھ کے آ جائے گا جہنم کو بھی پسینہ. میں تو حیران 2024 والوں کی باتیں سن کے بھی. وہ جو نبی پاک علیہ السلام کے اتنے قریب تھے وہ اتنا ڈرتے تھے حضرت جی, 24 والوں کی باتیں سنو. پتر ایسا کچھ بھی نہیں ہونا ہوتا. میں نہیں چاہتا کہ جی چھتر پڑھیں لتر پڑھیں سب کو, میں نہیں چاہتا. میں خود کے لیے بھی اور آپ کے لیے بھی اللہ کی جناب سے امید رکھتا ہوں کہ بغیر حساب و کتاب ہی اللہ ہمیں معاف فرما دے. لیکن میں امید رکھتا ہوں, میں وثوق سے کہہ سکتا کہ نہیں جی اینج ہی ہونا ہے, کوئی نہیں حساب لینا اللہ نے. میں یہ کہہ سکتا بھائی جب وہ قرآن میں کہہ رہا ہے کہ ثم لتسألن یومئذ عن النعیم, تو میں بھی کیسے یہ کہہ سکتا ہوں جب وہ قرآن میں کہہ رہا ہے اذا السماء انفطرت واذا الكواكب انتثرت واذا البحار فجرت واذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت واخرت. میں کیسے کہہ سکتا ہوں؟ میں امید رکھ سکتا ہوں آپ کے لیے رکھنے کے لیے کہ کوئی بن جائے سلسلہ کہ نہ حساب والا کام شروع ہوئے, کیونکہ امام شافعی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں اس دن جس کا حساب لیا گیا وہ پھر گیا, وہ پھر گیا. لیکن میں وہی کہوں گا جو حضرت جو کتابوں میں جو قرآن و حدیث میں ہے. تو کیا مفہوم ہے حضرت کے بندے کو اللہ کی جناب میں پیش کیا جائے؟ ایک نعمت کا سوال ہوگا. مثال کے طور پہ حضرت اللہ بھائی تصور بیٹھے ہیں تو آنکھوں کی نعمت نہیں ہے, ہمارے پاس ہے, لیکن یہ ہے کہ پھر آگے جا کے اللہ نے اتنا ان کو ریلیف بھی دینا ہے, کیونکہ اس میں حضرت کوئی ان کی کوئی غلطی کوتاہی نہیں ہے کہ جس وجہ سے یہ نعمت نہیں ہے. تو مجھ میں کوئی ایسا کمال نہیں ہے کہ میرے پاس یہ نعمت ہے. اتنے بھی اللہ کی مرضی ہے, اتنے بھی اللہ دونوں پاس یہ مرضی ہے, نہ ان کا کوئی قصور نہ میرا کوئی کمال ہے کہ مجھے آنکھیں دے دی بھائی تصور کو نہیں دی. لیکن یہ ہے پھر آگے جا کے اللہ معاملے برابر بھی کرے گا. جیسے نبی علیہ السلام نے جو غریب ہیں ادھر تکلیف میں اذیت میں, جو امیر ہیں موجے مار رہے ہیں جناب بہترین گڈیاں اے سی کروں بہنا, تو پھر اے سی کار واپس آ جانا. لیکن پھر آگے جا کے کیا ہوگا؟ فرمایا میری امت کے غریب, میری امت کے فقیر, میری امت کے امیروں سے 500 سال پہلے جنت میں جائیں گے. پھر ریلیف بھی تو ہوگا نا, پھر آگے جا کے میرا اللہ کرم بھی کرے گا. اگر کسی نے ادھر اس طرح کا معاملہ دیکھا اور وہ اللہ کی رضا پہ راضی رہا, کوئی گلا شکوہ نہیں کیا, تو پھر آگے جا کے میرا اللہ کرم بھی کرے گا. تو ایسے ہی آگے جا کے اللہ پاک نے ہمارے بھائی تصور کو بڑی سونی آنکھیں عطا فرمانی ہے, بڑی سونی آنکھیں اللہ نے ان کو عطا فرمانی ہے. تو وہ
لیکن میرے پاس یہ نعمت ہے تو پھر سوال ہوگا اور مفہوم ہے اس کا انداز کیا ہوگا. بندیا نبی نے ویکھیا سی جی رب کریم تے تیریاں تے کھایا سن جی رب. تو پھر لکھا ہے پھر اللہ فرمائے گا تو پھر بھی سانو بھول گیا. نبینا کو دیکھ کے بھی تجھے شرم نہیں آئی, تو نبینا کو دیکھ کے بھی نہیں ڈرا, تو نبینا کو دیکھ کے بھی بطور شکر میرے آگے نہیں جھکا ہے کوئی, تو پھر بھی مجھے بھولنا. حضرت شیخ سعدی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے لیے لکھا ہے نا کہ آپ ایران واپس تشریف لا رہے تھے, جوتی ٹوٹ گئی کہیں, آپ نے وہ جوتی ہاتھوں میں لے لی, وہ پہاڑی علاقہ تھا, چھوٹے چھوٹے نوکیلے پتھر پیروں میں چبھ رہے تھے, تو بس دل میں خیال گزرا شیخ سعدی کی فائدہ آیا بھائی یہ حالات میں پیرے پاؤں میں جوتی بھی کوئی نہیں ہے. تو فرماتے جب میں ایران کے مرکزی دروازے کے قریب آیا نا تو کیا دیکھا کہ ایک شخص ہے جس کی ٹانگیں کوئی نہیں, اور وہ رول کرتا کرتا نا وہ آ رہا ہے, ٹانگیں کوئی نہیں, چال ہی نہیں سکتا تھا, وہ رول کرتا کرتا نا وہ اپنی منزل کی طرف. آپ فرماتے جیسے اس پہ نظر پڑی میں سجدے میں گر گیا, اور میں نے کہا یا اللہ مجھے معاف فرما دے, جو خیال میرے دل میں آیا کوئی بات نہیں, جوتی ٹوٹ گئی ہے شکر ہے ٹانگیں تو ہے نا. بندے یہ سوال ہوگا صاحب, ایک نعمت کا سوال ہوگا. بندے تیری زبان ٹھیک تھی نا, گنگا دیکھا تھا نا, تو نہیں گنگا تھا, تیری ٹھیک تھی نا, تو پھر بھی ہمیں بھول گیا. لیکن سوال ہوگا ایک نعمت کا, ہر بار یہ پوچھا جائے گا بندے پھر بھول گیا, بندے پھر بھول گیا, بندے پھر بھول گیا, بندے پھر بھول گیا. وہ لکھا ہے پھر آخر پہ اللہ فرمائیں گے جا بندیا دنیا میں تو مجھے بھول گیا, آج پھر میں تجھے بھول گیا. دنیا میں تو نے مجھے بھلا دیا, آج میں نے تجھے بھلا. اور علماء نے لکھا ہے کہ اللہ کا کسی بندے کو یہ فرما دینا کہ جا میں نے تجھے بھلا دیا, یہ جہنم کے عذاب سے بھی سخت عذاب ہوگا. جس کو اللہ یہ فرمائیں گے جا میں نے تجھے بھلا دیا. اس کی صاحب باتیں بڑی ہیں کرنے کی. میری ایک ہی گزارش ہے, اللہ دا واسطہ جناب بھولو ہے, اللہ دا واسطہ ہے, نہیں اپنے اللہ میں آپ کا, اپنے اللہ میں آپ کا. شیطان بھلا دے, غافل کر دے, پھر واپس آ جاؤ. نفس کوئی اپنی چال چل دے, پھر واپس آ جاؤ. لگے رہو لگے رہو. اور میرے حضرت صاحب کمال ارشاد فرمایا کرتے تھے, سونے سونے پڑھنے والے بیٹھے ہیں, میں چلو گلا بھی خراب ہے لیکن میں حضرت کی یاد میں, حضرت تو پڑھتے تھے تو وہ کہتے ہیں نا کہ دل کے تار کھینچتے تھے, دل کے تار چھیڑتے تھے. اور حضرت صاحب پڑھا کرتے تھے اکثر کبھی کبھی موج میں آ کے نا, کیا جب تک چلے وہ خوب چلائیں سائے اپنے دی یاری, دلا سٹ پھا جنجالاں والے, دلا اللہ نال یاری. یہاں لوگ حضرت یوسف کو دیکھیں تو 3 ماہ نہ بھوک لگے نہ پیاس لگے تو ڈرا ہوں. وہ اکثر آج بھی مجھے گھر جاتے جاتے اللہ خیر سے لے جائے 2:30-3 بج جائیں گے, مجھے پتا جیسے میں نے گھر جانے بچوں کی امی نے کہنا پانی کوئی نہیں دیا, گرمی بابا جی, پھر میں کولر لے کے نا پانی لینے خود ہی چلا جاتا ہوں. ایک ذرا اپنا آپ ٹیسٹ بھی ہو جاتا ہے کہ پانی لے آندے ہیں اندر والا کی کہندا بلا, تو میں اکثر لینے جاتا ہوں, تو وہاں پھر کافی احباب پانی لینے آئے ہوتے ہیں, تو وہ پھر ملک بہت دھیان کر, وہ ہم وہ بزرگوں کی باتیں سنائیں نا, پھر وہ نواں شوشا چال پڑا یہ کہانی, بھائی کہانی نہیں, یہ تاریخ ہے ہماری. میں جو رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام, صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, مولا مشکل کشا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد سے لے کر یہ جو اب تک کا زمانہ ہے, میں اس کو لکھ دیا. یہ میں بس بات کلوز کرنے لگا ہوں. بچے نے والدین کے حوالے سے کہا تھا میں کیا کہ ساڈے بڑے سیالکوٹ میں نا ایک بابا جی ہوا کرتے تھے, لیکن اپنا آپ چھپایا لوہارا کام کر دے سن, اینا کی کام کرنا کہ بس دال دلیا پک جے کہ لک سیدھا رہے, وجود چینی طاقت رہے کہ میں ساری رات اپنے رب دے حضور کھولو. وہ جو پیسے اکٹھے ہو گئے بند کر کے دروازہ, پھر اللہ نہ لو. وہ ان کا کچھ آنے والا تھا تو اس کی شادی آ گئی. حضرت اپنے لقمے کا بڑا دھیان رکھتے تھے, کھاتے نہیں تھے کسی کے گھر جا کے, فرماتے تھے جو اپنے ہاتھ نہ کمایا میں وہی کھاؤں گا, اگر کہیں جانا بھی پڑ گیا مجبوراً تو کھانا گھر سے لے کے جایا کرتے. وہ شاگرد تھا کو لاڈلا سا, اس کی شادی آ گئی, خدمت بھی حضرت کی بڑی کرتا تھا. وہ کسی نے ان کو کہا کو بھی چھڑیا بھائی منی ہے تاں پیار کے تیرے ویاہ تے ہاں, لیکن حضرت جاتے نہیں تھے کہیں, وہ ضدی پڑ گیا. خیر بات ختم ہوئی کہ بھائی پھر میں ولیمے پہ آ جاؤں گا, کیونکہ سنت ہے ولیمے, میں آ جاؤں گا ولیمے, لیکن تو تک کھانے لو تنگ نہ کری, کھانا نہیں کچھ بھی. وہ ادھر تو ایگری ہو گیا, لیکن بعد جا کے کہنے کہ آؤ تو صحیح, آپ کھوا بھی دوں گے. وہ آ گئے حضرت, وہی کام اس نے کیا, لا کے اس نے کھانے چن دیے سب. حضرت کوئی قبول کی لا لو, آپ فرمائیں نہیں پتر میں کھاتا ہی نہیں ہے. وہ بھائی اللہ کا دوست تھا, حدیث قدسی ہے, فرمایا جب بندہ میرا قرب پا لیتا ہے تو پھر میں اس کی آنکھیں بن جاتا ہوں. اب پتر تیریاں بھی اکھاں نے, میریاں بھی اکھاں نے, اور ایک او اللہ دا دوست ہے جہدیاں اکھاں وچ اللہ دے رنگ شامل ہو گئے, تو کیا دونوں آنکھیں برابر ہوں گی حضرت؟ پھر اس حدیث کا مطلب کیا ہے؟ تیری بھی وہی آنکھیں دیکھیں, اس پاک کی آنکھیں جس کی آنکھوں میں اللہ کے رنگ شامل ہو چکے ہیں وہ بھی وہی دیکھیں. پھر یہ بتانے کا مقصد کیا تھا؟ جب دنیا دی آنکھیں ایک ہو جائیں گی, تو پھر اس حدیث کا معنی و مفہوم کیا ہوگا حضرت؟
तेरी आंख भी वही देख रही है, उस अल्लाह के दोस्त की आंख भी वही, फर्क क्या हुआ? इस हदीस को बयान करने का फिर मतलब क्या था? ये दुनिया की आंख नहीं, बयान करने का मकसद ये था, तेरी आंख वो नहीं देख सकती जो हमारे दोस्त की देखेगी। उसकी अब उसकी आंखों में हमारे रंग आ चुके हैं। उस बाबे की तहारत, उस बाबे का तकवा, उसमें वो रंग पैदा कर चुका था। उसकी आंख वो देख रही थी कि ये रिज़्क हलाल। बाबे ने बड़ा टालिया, नहीं टलिया कोई। आखिर वो ਤੁਹਾਡੇ ਜੇ ਵੀ ਕੋਈ 4-5 ਵਿੱਚ ਰੱਲੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਹਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦਿਲ ਐਡਾ ਤੁਹਾਡੀ ਖਿਦਮਤ ਕਰਦਾ, ਦਿਲ ਰੱਖੋ, ਬੱਚੇ ਦਾ ਖਾ ਲਓ, ਇੱਕ ਬੁਰਕੀ ਲਾ ਲਓ, ਕੀ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਦਰਸਾ ਫਰਮਾਤੇ ਬਾਬੇ ਨੇ ਉਹ ਜ਼ਰਦਾ ਚੁੱਕਿਆ, ਤੈਨੂੰ ਫੜ ਕੇ ਨਾ ਜ਼ਰਦਾ ਤੇ ਜ਼ਰਦੇ ਨੂੰ ਦਬਾਇਆ ਤੇ ਜ਼ਰਦੇ ਚ ਖੂਨ ਦੇ ਤਰੋ ਪਿੱਟ ਗਏ। फरमाया तुम्हें जरदा नजर आता है, लेकिन मेरे रब ने मुझे वो आंखें दी हैं कि मुझे ये खून नजर आ रहा है, और शरीयत मोहम्मद पाक में खून हराम है, हराम है, हराम है। ये कह के उठ के चले गए। सब ने कहा यार गलत हो गया, साढ़े को बड़ी बेअदबी हुई। उस दिन तो कोई भी नहीं या क्या जरा दिल भी दुखे है साड़ी वजह। वो अगले दिन सारे इकट्ठे होके गए, जाके माफी मांगी। दरवाजा खटखटाया, नहीं दरवाजा खुला कोई। काफी उन्होंने खटखटाया, फिर वापस चले गए, फिर आए, लेकिन कोई अंदर से आवाज भी नहीं आई। आखिर हज़रत उन्होंने दरवाजा तोड़ा, और जब अंदर गए तो बाबा जी अपने अल्लाह को प्यारे हो चुके थे, क्योंकि राज खुल गया ना बात करते। इसलिए दर साहब जिन्हें नमाजी बैठे थे ऐसा बड़े चस्का जी थले कुछ भी नहीं है, बस ए मरवंद। ऐसे ही तो फरमाया जेड़ा ऐदी ते ऐदी जमानत देगा कि इन्होंने सही वरतेगा, मैं उन्हें जन्नत की जमानत देन देगा। बड़ा ध्यान नमाजी को अपना करें। बड़ियां महंगियां जो नमाजा एक बुरकी पीछे नंगवा बैठी हुई थी, बड़ियां महंगियां जो नमाजा, और ऐ सोच के हाथ चुक ली नहीं यार कोई नहीं, आप जन्नत जाके खावांगे, जाके जन्नत में खाओ। तो ये बड़े बड़े तो वो जनाब ज़ैद कहते हैं कि मैंने 20 साल गुजारे, लेकिन इंतजार रहा कि हजरत कभी बुलाए। हजरत ने बुलाया। फरमाते लेकिन ये मामूल रहा, रोज सुबह नाम पूछते, बुला ओ भाई तेरा नाम की है, क्योंकि मैंने हुजूर ज़ैद, ओ भाई ता पूछे जो काम होए तेन बुलाना होए तो ना तो पता हो। कहते हैं फिर भूल जाते, फिर अगली सुबह पूछते। कहते हैं 20 साल हजरत का ये मामूल रहा। कहते एक दिन मेरे दिल में ख्याल आया, ज़ैद लगता है हजरत बायज़ीद तुझसे खुश नहीं, 20 साल हो गए तेरा नाम नहीं याद हुआ है। कहते मैं हाजिर खिदमत हुआ, मैंने हाथ जोड़ के हुजूर क्या आप मुझसे खुश नहीं? फरमाने लगे नहीं खुश। कहते क्या हजरत मेरी खिदमत आपको पसंद नहीं आई? फरमाने लगे नहीं, तो बड़ी खिदमत करता है। हजरत हुजूर फिर ये बेतवजही क्यों? 20 साल हो गए आपको मेरा नाम नहीं याद हुआ, रोज सुबह नाम पूछते हैं फिर भूल जाते हैं। इससे तो यही लग रहा है कि आप मुझसे खुश नहीं, नाराज हैं, मेरी खिदमत आपको पसंद नहीं। इतनी बेतहानी, इतनी बेतवजही। तो फरमाते आगे से हजरत बायज़ीद भी रो पड़े। तो फरमाने लगे बात खुशी या नाराजगी की नहीं है, बल्कि बात यह है कि जब से मैंने उसका नाम याद किया है मुझे बाकी सारे नाम भूल गए हैं। हजरत साहब सानू सारे याद जे वो भूल गए, उन्होंने वो याद रखिया, बाकी सारे भुला छड़े। सानू सारे याद ने ओदा नहीं ना याद करो ना साहब ना वो पुत्र आपे भी करो, और फिर इन्होंने बच्चों को कराओ। इन्होंने किन्ने कराने? हजरत जी ये जितने अबू बैठे ये आपकी मेरी ड्यूटी थी। मेरे साहब मैं सच कह रहा हूं आपको पुत्र, क्योंकि हम कुछ नहीं मेहनत कोई नहीं कर रहे। चलो चल रहा है जो है, डर तो इनके लिए लग रहा है, इनका क्या बनेगा कल है। क्योंकि ये वो बदनसीब है कि जिनके हम माँ बाप हैं, खुद भी गाफिल और इनको भी गाफिल बना। अल्लाह बुजुर्गो ड्यूटी सी साड़ी, उन्होंने आख्या भी तेन औलाद दईए और तेन लगे कि उन्हें बोलने वाला है, गरीब है कि बोलेगा तो फिर की करना है, फिर उन्हें साडा नाम सिखाना है कि दुआ बोले तो सब तो पहले यदि जुबान चो निकले अल्लाह। ये साडी ड्यूटी सी जिहड़ी असीं कीती ही नहीं कीती, साडी ड्यूटी सी जिहड़ी असीं कीती, असीं इन्हां नूं अल्लाह सिखाया। बल्कि हज़रत जो मेरा दौर है ना उसमें तो और मामला अजीब है। ये अल्लाह रहम करे, जो नौजवान है उनकी कोशिश क्या है कि जब मेरा बच्चा बोले तो सबसे पहले क्या कहे पापा, और जो आगे हमारी बेटियां हैं उनकी कोशिश है, मियां बीवी में आपस में जिद लगी है कि जब ये बोले तो सबसे पहले क्या कहे मामा। दोनों बैठा के प्रैक्टिस करवाते हैं बाकायदा। तो फिर अगर पहले मामा कह दे तो मामा ने फिर पूरे खानदान को बताना तू बोले तो सब तो पहले मामा कहने, तो जो पापा कह छड़े पापा ने सारे दसना है, तू बोले तो सब तो पहले पापा आखे। हला ना मामा ना पापा, बल्कि सबसे पहले क्या अल्लाह, सबसे पहले क्या अल्लाह। ये हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया सैयद थे और गयूर खून रसूल पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम, सैयद कायनात के बाग के फूल है सैयद, सोना सुच्चा सैयद निजामुद्दीन औलिया। बचपन में ही वालिद इंतकाल कर गए, यतीम हो गए। इफालत दादा जान ने की, वो भी इंतकाल कर गए। फिर नाना जान वो भी इंतकाल कर गए। अब वालदा साहबा हमशीरा एक लोंडी
और ख्वाजा साहब, लेकिन बचपन। वालदा साहब ने क्या किया, घर का कुछ सामान बेचा और एक चरखा खरीद लिया, और उस सैयदा ने क्या करना, कपड़ा तैयार करना, और वो कपड़ा जाके बाजार बिकना, और सैयदों के घर में चूल्हा जलना। अब फरमाते हैं फाका चल रहा था, वालदा साहब कपड़ा तैयार कर रही थी, अभी कपड़ा तैयार, फाका चल रहा था। अब फरमाते मुझे इतनी शदीद भूख लगी कि मैं वालदा साहब की खिदमत में हाजिर हुआ और उनका पल्लू पकड़ के अर्ज किया, अम्मा जान बड़ी भूख लगी है, कुछ खाने को दी। चिड़ियां सोनिया वो मामा से। अब फरमाते आगे से अम्मा जान फरमान लगी, निजामुद्दीन हर ये सोच के सब्र कर ले कि हम अल्लाह के मेहमान हैं। अब फरमाते हैं जो जुमला था ना, अल्लाह के मेहमान, उसने मुझे इतना मजा दिया कि मैं फिर उसका ही मजा लेता रहा। निजामुद्दीन तू अल्लाह का मेहमान, निजामुद्दीन तू अल्लाह का मेहमान। अब फरमाते हैं अब वालदा को था कि मेरा निजाम भूखा है, वालदा सारी रात नहीं सोई, चरखा चलाया, सुबह कपड़ा तैयार हुआ, लोंडी को बुलाया, खादिमा को कहा जा कपड़ा बेच के फुला फुला सामान लेके आ, मेरा निजामुद्दीन भूखा है। खादिमा गई, कपड़ा बेचा, वो सारा खाने का सामान लेके आई। ख्वाजा साहब फरमाते हैं अम्मा जान ने वो खाना सामने रख के ना मुझे बुलवाया और बुला के कहने लगी, ऐ मेरे बेटे तुझे भूख लगी है, जो जो खाना है पेट भर के खा। अब फरमाते हैं वो खाना मुझे इतना बुरा लगा, मैंने अर्ज की अम्मा जी ये खाना अल्लाह के रास्ते में दे के अल्लाह के मेहमान ही ना बने रहे हैं, इतना मजा है हजरत अल्लाह। क्योंकि हजरत हमने इन बेचारों को बताया ही कोई नहीं है, खुद नहीं अल्लाह याद, इनको क्या अल्लाह बताते हैं। इसलिए हजरत खुद भी करो और अपने बच्चे 5 वक्त की नमाज पढ़ो, हलाल खाओ, अल्लाह का जिक्र करो और वालिदैन की खिदमत करो। जिसके पास हजरत साहब ये मौजूद है, मैं बड़ा जज्बाती सा बनता हूँ हजरत, तो वो जब जाते हैं ना खत्मों पे तो 2 लिहाज से वो मुझे फल देख के बड़ा गुस्सा चढ़ता है। एक, क्योंकि वो जब खत्म हो जाना है, दुआ होनी है, तो आपने क्या करना है, वो खरबूजे के छिलके, वो तरबूज के छिलके, वो आम के छिलके, वो आड़ू की किटक आपने मस्जिद में फेंक के जानी है। मुझे वो फल बहुत बुरा लगता है जी देखे, क्योंकि अभी इसी फल के जरिए मेरे रब के घर की बेअदबी होनी है। मैं हज़रत साहब लाहौर में, आसफ भाई चलो मैं नाम नहीं लूंगा, मेरी बड़ी बुरी आदत है कि वो मैं नाम ले जाता हूँ, नहीं करना चाहिए। एक महकमा पुलिस के अफसर की वालद का खत्म था और मैं नाम नहीं ले सकता, फिर वो नाराज होंगे सारे। ये आपके लाहौर के बुर्ज और थम मौजूद थे, वो जो अफसर थे उनके अबू के खत्म हो गया, वो उधर भी फल तकसीम हुआ, आम भी कटे हुए थे, तरबूज खरबूजा। मैंने हजरत अपनी इन गुनाहगार आंखों से ये मंजर देखा कि हर बंदा छिलका अपने हाथ में लेके खड़ा था, ये साहबा दा घर किथे सुटिए। मेरा दिल कर रहा है मैं को 2-4 का नाम ले जाऊं, लेकिन कि बुर्ज आपके लाहौर के, थम आपके लाहौर के अपने हाथ में छिलका लेके खड़े थे कि साहब दा घर थल्ले नहीं सुटना कोई भी, सारे टटोल रहे थे, तलाश कर रहे थे, को ट्रे को प्लेट को जगह को नुक्कड़ को कोना मिले, क्योंकि साहब का घर है, जगह जगह छिलके फेंकने। लेकिन जब अल्लाह के घर की बारी आती है, कुल 10वां 40 सालाने का खत्म, आप इतनी जहमत भी नहीं करते कि छिलका अपने हाथ में उठा के अल्लाह के घर से बाहर ले जाएं, कहीं बाहर इसको जाके फेंके, अल्लाह के घर में फेंक देते। मैंने एक जगह ये बात बयान की, बंदे बड़े बड़े अजीब होते हैं। एक बंदा उठकर होता है, नहीं मौलवी साहब ऐस तू फल बढ़ना चढ़ चढ़िए भाई, सफाई होती जाती है। मैं अगले जी सफाई होती है या नहीं होती वो बात की बात है, मैं बात ये कर रहा हूं कि क्यों छिलकों के जरिए अल्लाह के घर की बेइज्जती की जाती है। एक तो वैसे मेरी कौम की तरबियत नहीं, कोई भी इतनी अवेयरनेस ही नहीं है भाई, रब दा घर है, अल्लाह दा घर है, अल्लाह दा घर है, जिन्हें कहते हो अल्लाहु अकबर ओदा घर है, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन दा घर है। लेकिन क्या है, कुल 10वें के बाद हजरत छिलके वो ठीक है, बाद में सफाई हो जाती है। लेकिन मैं कहता हूं ये अल्लाह का घर आपकी नजर में, कोई उसकी अहमियत, कोई शान शौकत, कोई अदब, कोई ताजीम, कोई तौकीर नहीं है, जिसका जिधर दिल किया छिलके, और पुलिस अफसर का घर का खत्म है और बड़े बड़े पन्ने हाथ में छिलके लेके खड़े हैं कि छिलका कितने टूटी। पहले तो मुझे ये गुस्सा लगता है देख के कि यार ऐसे फल के जरिए उन्हें मेरे रब दे घर नूं इन्होंने गंदा करना है। और दूसरा ये होता है कि हजरत वो जिन्नी देर माई बाबा जींदा सी उन्होंने बेचारे किसी ने आज लाए हैं सारा। मैं सही कह रहा हूं, ये जितने पुत्र जवान बच्चे बैठे हजरत साहब, ये क्योंकि बातें कड़वी हैं बेटा, आपने बिल्कुल कोई दिल पे नहीं लेनी, मैं तरबियत कर रहा हूं। हजरत साहब जिन्होंने साढ़े माई बाबे मरदे हैं, अक्सर अस्पताल ही फौत होंगे, तो हॉस्पिटल वाले ना वो इब्राहिम जवान हो जाएगा, फिर वो जाना शुरू कर देगा। एक दिन क्या होगा, इब्राहिम की जो बीवी है उसका बैग तैयार कर रही होगी, उसके जूते पॉलिश कर रही होगी, उससे पूछ रही होगी कितने चले हो, की रखा विच, स्वेटर रखा, चादर रखा, मफरल रखा, पगां किनियां रखा विच, पूछेगी ना। और मैं जी मंजी ते बैठ के कुड़दे होना है, यार मैनू क्यों नहीं पुछण दिया, अब्बा जी 2-3 दिन नहीं चले, मैं तुहाडे लई की लैके आऊं। वो फिर बनती है, वो कुड़न क्या बनती है फिर मौत की। और हजरत जी मीनू अस्पताल ते जनरल अस्पताल ते फलाना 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 ले जाने हैं, लेकिन अपने हाथ नाल एक अंब नूं कट के खवांदे
ਔਰ ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਫੌਤ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਸਟੇਟਸ ਕੀ ਲਾਉਂਦੇ ਆ, ਟੁਰ ਗਏ ਯਾਰ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਵਾਲੇ। ਤੇ ਚੰਗਾ ਹੋਇਆ ਟੁਰ ਗਏ। ਜਦੋਂ ਸਾਨੂੰ ਤੂੰ ਕਿਦੋਂ ਪੁੱਛਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਬੈਠਾ ਕਦੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ, ਕਦੀ ਕੋਈ ਸੁਣੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ, ਅੰਮੀ ਜੀ ਕੀ ਕੀਤਾ ਸਾਰਾ ਦਿਨ, ਅਬੂ ਜੀ ਕੀ ਕੀਤਾ ਸਾਰਾ ਦਿਨ, ਅਬੂ ਜੀ ਕੀ ਖਾਦਾ, ਕਦੀ ਬੁਲਾ ਕੇ ਸਿਰਫ ਬਾਬੇ ਦੀ ਦਿਲ ਜੋਈ ਲਈ, ਓ ਇੱਧਰ ਆਓ ਬਾਈ ਮੇਰੇ ਅੱਬੇ ਦੀ ਨੂੰ, ਇੱਧਰ ਆਓ, ਇੱਧਰ ਆ ਬਾਈ ਮੇਰੇ ਅੱਬੇ ਦੀ ਨੂੰ, ਕੱਲ ਉਹ ਪਕਾਣਾ ਜੋ ਮੇਰੇ ਅੱਬੂ ਜੀ ਆਖਣਗੇ ਵੀ ਦੱਸੋ ਕੀ ਦਿਲ ਕਰਨ ਡਿਆ, ਕੱਲ ਉਹ ਹੀ ਪੱਕੇਗਾ। ਉਹ ਬਾਬੇ ਨੇ ਇਹ ਜਵਾਨ ਹੋ ਜਾਣਾ, ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਦਾ ਯਾਰ। ਉਹ ਪੁੱਛਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਪੁੱਤਰ ਕੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ, ਮਾਮਾ ਜੀ ਕੋ ਨੂੰਹਾਂ ਤੰਗ ਸ਼ੰਗ ਤੇ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀਆਂ, ਜੋ ਹੈ ਉਹਨੇ ਕੱਢ ਕੇ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਠੰਡਿਆ ਮਿੱਠਿਆ ਹੋ ਜਾਣਾ। ਉਹਨੇ ਕਾਨੂੰ ਨੂੰਹਾਂ ਨਾਲ ਲੜਨਾ ਜੇ ਤੂੰ ਟਾਈਮ ਦੇਵੇਂ, ਉਹਨੇ ਕਾਨੂੰ ਨੂੰਹਾਂ ਨਾਲ ਲੜਨਾ ਜੇ ਤੂੰ ਟਾਈਮ ਦੇਵੇਂ, ਤੂੰ ਟਾਈਮ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ। ਇਸ ਲਈ ਪੁੱਤਰ ਵਕਤ ਇਹਨਾਂ ਲਾਡ ਕਰੋ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਉਂਦਿਆਂ ਫਲ ਖਵਾਓ ਯਾਰ। ਬਾਅਦ ਚ ਪੁੱਤਰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਖਵਾਇਆ ਤੇ ਕੀ ਖਵਾਇਆ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਉਂਦਿਆਂ ਫਲ ਖਵਾਓ। ਅੱਲਾਹ ਸਾਡੇ ਕਾਕੇ ਦੀ ਵਾਲਦਾ ਸਾਹਿਬਾ ਦੀ ਕਾਮਿਲ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਮਗਫਿਰਤ ਫਰਮਾਏ। इंसान होने नाते ना जिते जिते बोल अल्लाह बख्शिश फरमाए। और पुत्र डंडी नहीं मारनी है। अम्मी भी थे, ये मेरी माँ की दुआ है। मैं इधर सड़कों ते गड्डियां लगदियां ने, दिल तो करदा है कि गड्डी लावां ते पूछां भाई बाबा दुआ करदा रहे, माँ की दुआ पता नहीं यार किस तरह तड़े ज़हन च गल्लां आईयां नहीं। वैसे नौजवान बैठे पुत्र की तुसीं समझदे कि अब्बू जी नहीं दुआ करदे, नहीं को करो हाँ गल को मेरे नाल को दसो भला की क्यों गड्डी भी चलांदे, की तड़े ज़हन वे तड़े ख्याल अबू नहीं दुआ, अबू दा दिल करदा कोई खोता रेड़ा चलाओ, नहीं गड्डी विच जो लिखाया हुंदा ये मेरी मां की दुआ, तड़े ख्याल अबू जी दा की दिल करदा कि मेरे पुत्र का गड्डी ना होए। और फिर तो कहंदे जो अबू जी सॉफ्ट जोड़े ने जी। अल्लाह साहब मैं आखिरी बात, जिन्ना वड्डा दिल अबू जी दा ना तुसीं सोच भी नहीं सकदे। अल्लाह साहब मैंने बस लातादाद ही गाड़ियां देखी कि जिनके पीछे लिखा है ये मेरी माँ की दुआ है। मेरे मोहल्ले में भी हैं काफी ज्यादा। मैंने आज तक कदर साहब कभी ये नहीं देखा सुना पढ़ा कि बेटे ने गाड़ी के पीछे लिखवाया ये मेरी माँ की दुआ है और अब्बा जी ने फड्डा डाल दिया। मैं तो नहीं बना कोई, मेरा तो गड्डी पीछे ना ही लिखा कोई, पता ना ही बिल्कुल लाइव जलालत लाइव जलील हुंदा अब्बा गड्डी पीछे लिखा ये मेरी माँ की दुआ है। फिर चुप करके बह जांदा बेचारा। उन्हें कभी नहीं पूछा है कि भैया ये तेरी अम्मी की दुआ है तो जड़ियां मैं वीजा दिंदा रहा वो किते गईयां, बस्ता मैं लैके दिता, यूनीफॉर्म मैं लैके दिंदा रहा, पॉकेट मनी मैं दिंदा रहा, पढ़िया तू मेरे पैसियां नाल, ये तेरी अम्मी की दुआ है। कभी हजरत किसी अबू ने पड्डा नहीं पाया। चलो कैमरा लगा है लेकिन मेरा चैलेंज है, मेरा चैलेंज है हजरत गड्डी पीछे लिखवा के ले आओ ये मेरे अबू की दुआ है। जे अम्मी जी फड्डा पाया बगैर बह गई तो मैं जुर्मदार हाँ। कहते ना बुरी सख्त बड़े ने अबू जी जे तेरी अम्मी फड्डा पाए बगैर बह गई मैं सियालकोट ना भाई जो कहेगा मैं सदा भुगतांगा। ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਬੂ ਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਸਕਿਆ ਕਿ ਬੂ ਹੈ ਕੀ, ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਵਿਚਾਰੇ ਨੂੰ ਘਰ ਦੀ ਫालतू ਸ਼ੈ ਬਣਾ ਛੜਿਆ। ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਘਰ ਦੀ ਫालतू ਮਰਦਾ ਹੈ ਰੋਜ਼ ਤੇਰੇ ਲਈ ਜ਼ਾਹਰ ਵਾਲੀ ਮਰਦਾ ਹੈ, ਕਟਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਜ਼ਲੀਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਪੁੱਤਰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਸਕੇ ਪਿਓ ਕੀ ਸ਼ੈ ਹੈ। ਇਸ ਲਈ ਪੁੱਤਰ ਅੰਮੀ ਵੀ और अबू भी वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।